बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका इस्लामिक टीचर और आज मैं आपके साथ एक अजीमुश्शान रूहानी वजीफ़ा शेयर करने जा रहा हूँ जिसने हज़ारों लोगों की ज़िंदगियाँ बदल दी, उनकी मुश्किलात हल हुईं, उनकी दुआएं कबूल हुईं और उनके घरों में खुशियाँ लौट आईं। ये वजीफ़ा सूरह कौसर का है जो शाबानुल मौसम के चांद को देखकर शुरू किया जाता है। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये वजीफ़ा बताऊं, आइए पहले माह शाबान की फजीलत को समझते हैं, क्योंकि इस मुबारक महीने में किए जाने वाले अमाल की बहुत ज्यादा कद्र कीमत है। शाबानुल मौज़म इस्लामी साल का 8वां महीना है और यह माह रमजान की तैयारी का महीना है। हुजूर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि शाबान मेरा महीना है। इस महीने में लोगों के अमाल अल्लाह ताला की बारगाह में पेश किए जाते हैं और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस महीने में कसरत से रोजे रखा करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान के अलावा किसी महीने में इतने रोज़े रखते नहीं देखा जितने शाबान में रखते थे। शाबान की 15वीं शब यानी शब बारात को लैलतुल बरात कहा जाता है, जो बेशुमार बरकतों वाली रात है। इस रात में अल्लाह ताला अपने बंदों की तरफ खुसूसी तवज्जो फरमाते हैं, गुनाहों की बख्शिश करते हैं और दुआओं को कबूल फरमाते हैं। अहादीस मुबारका में आता है कि इस रात में आसमान दुनिया पर अल्लाह ताला की खास रहमत नाजिल होती है, इसीलिए यह महीना इबादत, दुआओं और रूहानी आमाल के लिए बेहतरीन है। अब आते हैं सूरह कौसर की तरफ। सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, लेकिन इसके मानी और बरकत बहुत अजीम है। इसमें सिर्फ 3 आयत हैं, लेकिन हर आयत खैर और बरकत से भरी हुई है। कौसर के मानी है बहुत ज्यादा खैर और भलाई। ये सूरत अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त अता फरमाई जब कुफार मक्का ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ताना दिया था। अल्लाह ताला ने इस सूरत में अपने हबीब को बेशुमार खैर की बशारत दी और फरमाया कि बेशक हमने आपको कौसर अता किया। रूहानी बुजुर्गों ने फरमाया कि सूरह कौसर में हर किस्म की खैर और भलाई की तासीर मौजूद है। इस सूरत के पढ़ने से रिस्क में बरकत होती है, औलाद की नेमत मिलती है, दुश्मन कमजोर होते हैं, मुकदमात में कामयाबी मिलती है और दिलों में मोहब्बत पैदा होती है। जब इस सूरत को माह शाबान जैसे मुबारक महीने में बाकायदगी से पढ़ा जाए तो इसकी बरकत और भी ज्यादा हो जाती हैं। अब मैं आपको वो खास वजीफा बताता हूँ जो शाबान के चांद को देखकर शुरू करना है। जब आप शाबान का चांद देखें तो उसी रात ये वजीफा शुरू कर दें। सबसे पहले इशा की नमाज के बाद अच्छी तरह वुजू करें और किसी पाक साफ जगह बैठ जाएं। किबला रुख होकर बैठें, अपने दिल को दुनियावी ख्यालात से पाक कर लें। पहले 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर 333 मरतबा सूरह कौसर पढ़ें और आखिर में फिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। ये वजीफा रोजाना उसी वक्त पढ़ना है, यानी इशा के बाद। अगर किसी दिन इशा के बाद ना पढ़ सकें तो तहज्जुद के वक्त पढ़ लें, लेकिन कोशिश करें कि बाकायदगी बरकरार रहे। ये वजीफा कम से कम 41 दिन मुसलसल पढ़ना है। बेहतर है कि पूरे माह शाबान यानी तकरीबन 29 या 30 दिन तक पढ़ें और फिर रमजानुल मुबारक के पहले 11 दिनों में भी जारी रखें ताकि 41 दिन मुकम्मल हो जाए। वजीफा पढ़ते हुए भी अपनी हाजत को दिल में रखें और अल्लाह ताला से पूरे यकीन और तवक्कल के साथ मांगें। शक व शुबे से परहेज करें और पुख्ता ईमान रखें कि अल्लाह ताला जरूर आपकी दुआ कबूल फरमाएंगे। साथ ही नमाज की पाबंदी, हलाल रिज़्क की कोशिश और गुनाहों से बचना भी जरूरी है, क्योंकि रूहानी आमाल का असर उसी वक्त होता है जब आदमी अल्लाह की रजा के रास्ते पर चले। अब मैं आपको कुछ ऐसी सच्ची कहानियां सुनाता हूँ जो मेरे पास आने वाले लोगों की हैं, जिन्होंने ये वजीफा किया और अल्लाह ने उनकी मुश्किलात को हल फरमाया। ये वाकयात मेरे पास महफूज हैं और उन लोगों ने खुद मुझे अपनी कामयाबी की खबर दी। तकरीबन 2 साल पहले की बात है। रावलपिंडी से एक साहब जिनका नाम मोहम्मद उस्मान था, उन्होंने मुझसे राब्ता किया। वो बहुत परेशान थे और कहने लगे कि उस्ताद जी, हमारी शादी को 9 साल हो गए हैं, लेकिन अल्लाह ने अभी तक औलाद की नेमत नहीं दी। हमने बहुत से डॉक्टर से रुजू किया, इलाज करवाए, मुख्तलिफ जगहों पर दुआएं करवाई, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अब तो घर वाले भी ताना देने लगे हैं और रिश्तेदार के ताने सुन सुनकर मेरी बीवी बहुत अफसुर्दा रहती है। मैंने उनसे पूछा कि आप नमाज के पाबंद हैं? उन्होंने कहा जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं। मैंने उनसे कहा कि आप फिर परेशान ना हो, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है और वो अपने बंदों की दुआएं जरूर सुनते हैं। मैंने उन्हें यही सूरह कौसर का वजीफा बताया और कहा कि चंद दिन बाद शाबान का महीना शुरू हो रहा है, आप और आपकी अहलिया दोनों ये वजीफा शुरू कर दें। मोहम्मद उस्मान ने मेरी बात मानी और अपनी बीवी के साथ मिलकर ये वजीफा शुरू कर दिया। उन्होंने पूरे 41 दिन बाकायदगी के साथ ये वजीफा जारी रखा। मैंने उन्हें यह भी कहा था कि साथ में सदका खैरात भी करते रहें और गरीबों की मदद करें। अल्लाह की कुदरत देखें कि 3 माह बाद उन्होंने मुझे खुशखबरी दी कि उस्ताद जी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बीवी हामला हो गई है। डॉक्टर ने तस्दीक कर दी है। आपकी दुआओं और इस वजीफे की बरकत से अल्लाह ने हमारी सुनी। फिर 9 महीने बाद उन्हें एक बेटे की विलादत हुई।
मोहम्मद उस्मान साहब ने मुझे फ़ोन किया और रोते हुए शुक्रिया अदा किया। मैंने कहा, भाई शुक्रिया तो अल्लाह ताला का अदा करें जिन्होंने आपकी दुआ कबूल फरमाई। आज भी वो अपने बच्चे के साथ खुश हैं और जब भी मौका मिलता है मुझे पैगाम भेजते हैं। एक और वाकया सुने। तकरीबन 1.5 साल पहले लाहौर से एक बहन जिनका नाम फातिमा बीबी था, उन्होंने मुझे मैसेज किया। वो लिखते हैं कि उस्ताद जी, मेरे शौहर का कारोबार बिल्कुल ठप हो गया है। पहले अच्छा चल रहा था लेकिन पिछले 2 सालों से मुसलसल नुकसान हो रहा है। कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा और हम बहुत तंगी में हैं। बच्चों की फीसें अदा करना मुश्किल हो गई है। मैंने उनसे पूछा कि आपके शौहर नमाज पढ़ते हैं? उन्होंने कहा कि पहले नहीं पढ़ते थे लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदगी से पढ़ने लगे हैं। मैंने कहा, बहुत खूब, ये तो अल्लाह की तरफ रुजू करने की अलामत है। मैंने उन्हें बताया कि आने वाले शाबान के महीने में आपके शौहर को ये सूरह कौसर का वजीफा शुरू करना चाहिए। मैंने उन्हें तफसील से तरीका बताया और ये भी कहा कि अपनी नीयत में ये रखें कि अल्लाह ताला रिस्क में बरकत अता फरमाए और कारोबार में खैर डालें, कर्जों से निजात अता करें। फातिमा बीबी ने अपने शौहर को ये बात बताई और उनके शौहर ने भी संजीदगी से ये वजीफा शुरू कर दिया। वह रोज इशा के बाद बाकायदगी से वजीफा पढ़ते रहे। साथ में ये भी कहा कि जुमे के दिन कुछ सदका जरूर कर दें, चाहे थोड़ा ही हो। अल्लाह की शान देखें कि वजीफा शुरू करने के तकरीबन 2 हफ्ते बाद उनके एक पुराने कस्टमर ने राब्ता किया जो काफी अरसे से गायब था। उसने एक बड़ा ऑर्डर दिया जिससे उन्हें अच्छा खासा मुनाफा हुआ। फिर आहिस्ता आहिस्ता कारोबार में बेहतरी आने लगी, नए ग्राहक मिलने शुरू हुए और जो पुराने कर्ज थे वो भी अदा होने लगे। 6 महीने के अंदर अंदर उनकी माली हालत बेहतर हो गई। फातिमा बीबी ने मुझे पैगाम भेजा कि उस्ताद जी, अल्लाह ताला ने आपके सदक़े आसानी अता फरमाई, हमारे घर में खुशहाली वापस आ गई। मेरे शौहर अब भी ये वजीफा जारी रखे हुए हैं। तीसरा वाक़या भी बहुत दिलचस्प है। कराची से एक नौजवान जिनका नाम अहमद अली था, उन्होंने तकरीबन 1.25 साल पहले राब्ता किया था। उनका मसला ये था कि उनके खिलाफ एक झूठा मुकदमा चल रहा था। किसी ने उन्हें बदनाम करने के लिए झूठा इल्जाम लगाया था और केस अदालत में था। वो बहुत परेशान थे क्योंकि अगर केस उनके खिलाफ चला जाता तो उनकी नौकरी भी जा सकती थी, इज्जत भी दांव पर लग सकती थी। उन्होंने कहा कि उस्ताद जी, मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ लेकिन सामने वाले ने पैसे के जोर पर मुझे फंसा दिया है। मैंने वकील भी कर रखा है लेकिन केस बहुत उलझा हुआ है। मैंने उनसे कहा कि आप अल्लाह पर भरोसा रखें और ये सूरह कौसर का वजीफा करें, खासतौर पर जब शाबान का महीना आए तो बाकायदगी से पढ़ें। साथ में ये भी कहा कि हर नमाज के बाद 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा करें और झूठ, गीबत और बुराई से बचें। अहमद अली ने मेरी बात मानी और शाबान का महीना शुरू हुआ तो उन्होंने ये वजीफा शुरू कर दिया। वो बहुत बाकायदगी से पढ़ते रहे, इस्तगफार भी कसरत से करते रहे, अदालत में सुनवाई जाती रही और वो दुआएं मांगते रहे। अल्लाह ताला ने उनकी सुनी और जब केस की आखिरी सुनवाई हुई तो तमाम शवाहिद उनके हक में आ गए। जज ने केस का फैसला उनके हक में सुनाया और सामने वाले के झूठे इल्जामात बेनकाब हो गए। अहमद अली को मुकम्मल बर्रियत मिल गई और उनकी इज्जत भी बहाल हुई। उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि उस्ताद जी, अल्लाह ने मेरी लाज रख ली। मैं सजदा शुक्र अदा कर चुका हूँ। आपकी बताई हुई दुआ की बरकत से अल्लाह ने मेरी मदद फरमाई। आज भी वो बाकायदगी से सूरह कौसर की तिलावत करते हैं। ये तमाम वाक़यात 100% सच्चे हैं और उन लोगों ने खुद मुझे अपनी कामयाबी की खबरें दी हैं। मैंने ये वाक़यात आपके साथ इसलिए शेयर किए ताकि आपको यकीन हो कि अल्लाह अपने नेक बंदों की दुआएं जरूर सुनता है, लेकिन शर्त यह कि आप पुख्ता ईमान के साथ, पूरी मेहनत से और नेक नियति के साथ ये वजीफा करें, बेसब्री ना करें और अल्लाह पर कामिल भरोसा रखें। आइए कुछ अहम बातें समझ लेते हैं। जब आप ये वजीफा करें तो कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये कि आपकी नीयत साफ होनी चाहिए। किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए ये वजीफा ना करें, सिर्फ हलाल और जायज़ चीज़ों के लिए दुआ करें। दूसरा ये कि नमाज की पाबंदी लाजमी करें, क्योंकि जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता उसकी दुआएं कबूल नहीं होती। तीसरे ये कि हलाल रिस्क खाएं, क्योंकि हराम खाने से दुआएं मकबूल नहीं होती। चौथे ये कि सब्र से काम लें, फौरी नतीजे की तवक्को ना रखें, बल्कि अल्लाह पर भरोसा रखें। अल्लाह ताला अपने वक्त पर बेहतरीन तरीके से आपकी दुआ कबूल फरमाते हैं। साथ ही सदका खैरात का भी बहुत अहम किरदार है। जब भी मौका मिले गरीबों की मदद करें, खाना खिलाएं, ज़रूरतमंदों को कपड़े दें। ये सदक़ात आपकी दुआओं को जल्द कबूलियत की तरफ ले जाते हैं। नेज़ वालिदैन की खिदमत और उनके लिए दुआएं भी आपकी दुआओं की कबूलियत का जरिया बनती हैं। अगर आपको ये वजीफा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी की मुश्किल हल हो जाए और आपको भी उसका सदका जारिया का सवाब मिले। हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और घंटी का बटन दबा दें ताकि आपको हमारी नई वीडियोज़ की इत्तला फौरी तौर पर मिल जाए। हम इस चैनल पर रोज़ाना ऐसे ही मुफीद और कारआमद वज़ाइफ और रूहानी अमाल शेयर करते रहें।
اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہو یا آپ کسی خاص مسئلے میں رہنمائی چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، میں آپ کی مدد کرنے کی پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہماری حاجات پوری کرے، ہمیں دین و دنیا کی بھلائی عطا فرمائے اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، آج ہم اللہ کے دربار میں اپنے دل کی پکار لے کر حاضر ہیں۔ اللہ آپ کی دعائیں قبول فرمائے۔ یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے مخلوق کو پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمین کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جنوں کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلتوں کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، تیرے خطاکار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں، نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ تو کریم ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے میرے مولا، آج ہم تجھ سے فریاد کر رہے ہیں، ہماری فریاد کو سن لے۔ اے اللہ پاک، ہم تیرے ماننے والے بندے بندیاں، تیرے غلام، تیرے نوکر، تیری باندیاں، تیری نوکرانیاں، ہم سب تیری محبت کے محتاج ہیں، تیری رحمت کے محتاج ہیں، ہمیں معاف فرما دے میرے مالک، ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، ہم پہ رحمت فرما دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں ایسی زندگی نہ ملے جس میں روز گناہ ہی گناہ بڑھیں اور موت پر ہم رسوا ہو جائے۔ میرے مالک، ہمیں ایسی زندگی عطا فرما کہ آنے والا ہر لمحہ تیری رضا میں بڑھ رہا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم تیرے بن رہے ہیں اور تو ہمارا بن جا۔ اے میرے مولا، تو نے ہر انسان کے اندر محبت کا جذبہ رکھا ہے۔ یا اللہ پاک، یہ جذبہ اپنے لیے قبول کر لے، ہمیں اپنی محبت دے دے، ہمیں اپنے حبیب کی محبت دے دے۔ اے مولا، وہ محبتیں جو تجھے ناپسند ہیں وہ ہمارے دلوں سے نکال دے، اور جو تجھے پسند ہیں ان سے ہمارے دلوں کو روشن فرما دے۔ اے میرے اللہ، زندگی گزر گئی غفلتوں میں، یا اللہ ایسا دل لے کر مرنا نہیں چاہتے جو تجھ سے نہ آشنا ہو، ایسی آنکھ لے کر مرنا نہیں چاہتے جو تیرے لیے آنسو نہ بہائے، ایسے کان لے کر مرنا نہیں چاہتے جو تیرے قرآن کے نغمے سے نہ آشنا ہو، ایسا سینہ لے کر مرنا نہیں چاہتے جو تیری محبت سے خالی ہو۔ اے ہمارے رب، کیا کریں، کوشش تو بہت کی ہے لیکن نہ ہو سکا۔ آج ہم معافی مانگتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، ہم بڑے کمزور ہیں۔ اے میرے آقا، ہم نے تیری محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے حبیب کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے قرآن کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے لیے راتوں کو اٹھ کر رونا چاہا لیکن نہ ہو سکا، اس دل کو تیرے لیے خاص کرنا چاہا لیکن نہ ہو سکا۔ یا اللہ، یہ سب ہمارے ہاتھوں سے بے قابو ہو گیا، ہمارا دل اوروں کا ہوتا چلا گیا۔ اے میرے آقا، زندگی تو ہاتھ سے نکل رہی ہے اور موت قریب آ رہی ہے۔ اے میرے مولا، قیامت کے دن تو بڑے بڑے لوگ تیری بارگاہ میں ہوں گے، ہمارے ایسے غریبوں کو پتہ نہیں کہاں ٹھکانہ ملے گا۔ اے میرے مولا، تو ہمارا پردہ رکھنا، تو ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں جگہ دینا۔ آج ہم تیرے سامنے فریاد کرتے ہیں، ہماری فریاد کو سن لے، ہمیں معاف فرما دے۔ اے ہمارے آقا، ہماری عورتیں بھی حقیر ہیں، ہمارے مرد بھی حقیر ہیں۔ یہ عورتیں اماں عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں گی؟ فاطمہ رضی اللہ عنہا، خدیجہ رضی اللہ عنہا کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں گی؟ رابعہ بصری کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں گی؟ میرے مولا، ہمارے مرد عبد القادر جیلانی، جنید بغدادی کے آگے کیسے کھڑے ہو سکیں گے؟ ہم تو بڑے ذلیل حقیر لوگ ہیں اور چھپنے کی جگہ نہیں ہے کہ دائیں بائیں گزر جائیں۔ میرے مالک، تیرا بھی سامنا ہے، تیرے حبیب کا بھی سامنا ہے، یہ سامنا کیسے کر پائیں گے؟ اے کریم آقا،
تو ہمیں معاف فرما دے۔ نہ تجھے یاد رکھا نہ تیرے محبوب کو یاد رکھا، تیرے محبوب کے آنسوؤں کو بھی بھلا دیا۔ مدینے کی فضائیں گواہ ہیں کہ تیرا نبی رو رو کر تڑپ جاتا تھا اور ان کی زبان پہ امت امت کا درد بھرا نوحہ رہتا تھا۔ پھر جبریل آتے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کیوں رو رہے ہیں؟ پھر تیرے نبی فرماتے تھے، اے جبریل امت کا غم رلا رہا ہے۔ میرے مولا، ہم نے ایسے عظیم نبی کے احسانات کو بھلا کر جرم کیا، ہم احسان فراموش کا کیا ہوگا؟ اے مولا تو ہمارے اس جرم کو معاف فرما دے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع نصیب فرما دے۔ آج ہم تیرے سامنے سوال کر رہے ہیں، تو ہمارے اوپر کرم فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے۔ میرے مالک، تیرے نبی کی بات ہم تک پہنچی ہے کہ قیامت کے دن جہنم آ کر چیخ مارے گی تو بڑے بڑے نبی بھی کہیں گے نفسی نفسی، ابراہیم بھی کہیں گے نفسی نفسی، اور موسیٰ کلیم اور عیسیٰ اور نوح بھی کہیں گے نفسی نفسی، یعقوب یوسف بھی کہیں گے، سلیمان داؤد زکریا یحییٰ بھی کہیں گے نفسی نفسی۔ لیکن یا میرے مولا، ایک ہی ہستی ہوگی جو کہیں گے یا ربی امتی امتی، اور وہ ہمارے نبی ہوں گے۔ اے میرے مولا، انہوں نے ہمیں محشر میں بھی نہ بھلایا، جہاں ماں یاد نہیں کرے گی، جہاں اولاد یاد نہیں کرے گی، جب بیوی یاد نہیں کرے گی، جب خاوند یاد نہیں کرے گا۔ اے میرے مالک، وہ اس وقت بھی کہیں گے یا ربی امتی امتی، اور یہ ہمارے نبی علیہ السلام ہوں گے۔ یا اللہ، ہم نے تمہیں تمہارے حبیب کو بھلا دیا، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ آج تیرے سامنے ہم اپنی جھولی پھیلائے ہوئے ہیں، تو ہماری جھولی کو خالی نہ لوٹانا، تو اپنے فضل سے ہماری بخشش فرما دے۔ ہم نے تیرے محبوب کے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف کر دے۔ ہم نے تیرے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف کر دے۔ ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا، اپنے محبوب کی ساری امت سے راضی ہو جا۔ یا اللہ، ہمیں سنبھال، ہماری نسلوں کو سنبھال لے، ہمیں صراط مستقیم پر چلا۔ اے اللہ، ہم انسانوں کی آپس میں محبتیں پیدا فرما، الفتیں پیدا فرما، ہمیں فرقہ واریت سے بچا، ہمیں آپس میں نفرت و تعصب سے بچا۔ اے اللہ، جو ہماری سرزمین پر زہر گھلا ہے فرقہ واریت کا، اس سے ہم سب کو بچا اور ہمیں ایک سچا مسلمان بنا۔ یا اللہ، ہم سب پر رحمت فرما، رحمت فرما، کرم فرما۔ ہماری مسجدوں کو آباد فرما، ہمارے مدارس کو آباد فرما، ہماری نسل میں قرآن کو زندہ فرما، حدیثوں کو زندہ فرما، آپس میں الفتیں محبتیں پیدا فرما۔ اے اللہ، جو ایمان پہ زمین میں دفن ہو رہے ہیں، ان کے لیے جنت کے فیصلے فرما دے۔ جہاں جہاں کوئی حق سچ میں مارے جا رہے ہیں، ان کے لیے بھی جنت کے فیصلے عطا فرما۔ میرے مالک، ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرما۔ اے کریم مولا، یہ مبارک ساعتیں ہیں، تو اس کی برکت سے ہماری دعا کو قبول فرما۔ اے میرے مولا، جب محشر کے میدان میں تیری جہنم چیخ مارے اور تو فرمائے مجرموں الگ ہو جاؤ، تو ہمیں مجرموں میں کھڑا ہونے سے بچانا۔ اے میرے آقا، ہم مانتے ہیں کہ ہم مجرم ہیں، ہم ہتکڑیوں کے لگنے کے حقدار ہیں، لیکن اے میرے مالک، اے میرے اللہ، ہم تیرا عدل نہیں چاہتے، تیری رحمت چاہتے ہیں۔ میرے مولا، اگر تو نے انصاف کیا تو پھر ہم مارے گئے، پھر ہم برباد ہو گئے۔ میرے مالک، ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، کوئی عمل ہمارے پلے نہیں، گناہوں کے ڈھیر ہیں اور نیکیاں بھی گناہ نما ہیں، ہماری نیت خراب ہے۔ میرے مالک، میرے آقا، تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، ہاتھ خالی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، تیری عزت کی قسم کچھ بھی نہیں ہے، صرف توحید ہے میرے آقا، تیرے نبی کی رسالت ہے، اور ہماری آخری امید تیرے نبی کے آنسو اور ان کی شفاعت پہ ہے۔ ہمیں بخش دے میرے مولا، ہم اپنی نیکیوں پہ بخشے جائیں گے ایسا نہیں ہے، ہمیں تو تیرا آسرا ہے، تیرے نبی کی شفاعت کا آسرا ہے۔ میرے مالک، ہم وہ فقیر ہیں جو بازار میں سودا تو لینے آئیں گے، پر جیب خالی ہے، ہاتھ خالی ہیں، کوئی شے نہیں۔ میرے مالک، ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں خالی ہاتھ بھی رنگ دیے جاتے ہیں، بازار والے تو پیسے مانگتے ہیں۔ میرے اللہ، ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں ہم فقیروں کو بھی سب کچھ ملتا ہے۔ ہم خالی ہاتھ آئیں گے قیامت کے دن، ایک تیری رحمت کی آس ہے، ایک تیرے حبیب کی شفاعت کی آس ہے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اے کریم مولا، تو ہمیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمانا۔ اے مولا، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم نہ فرمانا۔ اے میرے آقا، آج ہم
تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں عرش کا سایہ دے دے اور اپنے حبیب کے حوض کا پانی عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سے اس جہاں میں بھی راضی ہو جا اور اگلے جہاں میں بھی راضی ہو جا۔ ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما۔ جو یہاں تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی دور فرما، اور جو یہاں لڑے ہیں ان کی آپس میں صلح کروا دے۔ جو روٹھے ہیں ان کو آپس میں منا دے، گھروں میں رحمتیں برکتیں اتار دے، آپس میں الفتیں محبتیں قائم فرما دے۔ دنیا کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، ہر شر سے بچا۔ آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہماری نسلوں کو ایمان پہ پختہ بنا دے، نیک اور اچھی صفات عطا فرما، ہمارے اس ملک پر رحمت فرما۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما۔ جو بھی اس دعا کو سن رہا ہے ان کے دلوں کو روشن کر دے، ہمارے دلوں کو روشن کر دے۔ میرے مالک ہمیں تو دعا مانگنے کا سلیقہ بھی نہیں آتا، ہم پہ اپنی رحمت فرما دے، رحمت فرما دے، رحمت فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے بھائی اور بہنوں، اگر آپ کے دل میں بھی یہی دعا ہے تو کمنٹس میں ایک بار آمین ضرور لکھیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ دعا ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ دعا پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید روحانی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائے۔ آمین۔